जनवरी 1993 में बम्बई का नाम बदल कर मुंबई रख दिया गया। नाम का बदलना था कि शहर भी बदल गया। हिंदुस्तान के मुख्तलिफ इलाकों से आने वाले लोगों को अपने ख्वाबों की ताबीर इसी बम्बई शहर में मिला करती थी। बम्बई शहर ने हमेशा मुख्तलिफ रंगो नस्ल और मज़ाहिब के लोगों को बड़ी फराख दिली के साथ अपनी आगोश में जगह दी है। लेकिन नाम तब्दील होते ही आज इस शहर का मिजाज भी बदला बदला दिखाई दे रहा था। 6 सितंबर 1992 के दिन चंद इंतहा पसंद हिंदुओं ने बाबरी मस्जिद को शहीद करने की नापाक जसारत की थी। अयोध्या में इस अफसोसनाक वाक़े के बाद भारत के मुख्तलिफ शहरों में इसके असरात हिंदू मुस्लिम फसादात की सूरत में देखने को मिले। आज बम्बई शहर भी मजहबी मुनाफरत की लपेट में था। सोचे समझे मंसूबे के तहत दीगर शहरों की तरह बम्बई भी हिंदू मुस्लिम फसादात को हवा दी गई। हर शख्स जानता था कि इन फसादात के पसे पर्दा सियासी अज़ाइम कारे फरमा थे। बाकायदा सोचने समझने के तहत दोनों कम्यूनिटियों में कत्लो गारत करवाई गई। सैकड़ों लोग मारे गए। हज़ारों अफराद के सरों से इनकी छत का साया छीन लिया गया। पूरा बम्बई मजहबी मुनाफरत की आग में जल रहा था। बम्बई शहर में भिंडी बाज़ार, डोंगरी, नागपाड़ा, द्रावजी और मिमरा समेत कई मुस्लिम इलाकों को इंतहाई हसास करार दिया गया था। ये इलाके बिलखसूस इन फसादात की लपेट में आ चुके थे। इन मुस्लिम इलाकों की गलियों में इतना खून बहा कि इससे पहले किसी ने ऐसे मनाजिर ना देखे थे। फसादात की शिद्दत इतनी ज़्यादा हो चुकी थी कि आर्मी वाले भी हालात को संभाल नहीं पा रहे थे। बिलाखिर हालात को काबू में लाने की गर्ज से आर्मी को कर्फ्यू नाफिज करना पड़ा। इश्तियाल अंगेज़ी और फसादात के इस हैबतनाक माहौल में आखिरकार 72 साल की ये नहीफ बुढ़िया, जिसे लोग जीना बाई कहते थे, डोंगरी के इलाके में क़याम अमन के लिए कमर बस कर बाहर निकल पड़ी। इन्हीं डोंगरी की गलियों में जीना बाई ने बचपन से जवानी की मनाजिल तय की थी। इन्हीं गलियों में इसकी शादी हुई थी और इसने गांधी की तहरीक आज़ादी हिंद में बढ़ चढ़कर हिस्सा भी लिया था। नाज़रीन मोहतरम, इन्हीं गलियों में जीना बाई को इसकी किस्मत ने अंडरवर्ल्ड क्वीन बना दिया था। लेकिन आज हालात काफ़ी बदल चुके थे। जूं जूं जीना बाई जिस्मानी कमज़ोरी का शिकार हो रही थी, तू इसके अंदर अंडरवर्ल्ड की ताकत भी जवाब दे रही थी। अंडरवर्ल्ड के करता धरता हाजी मस्तान और करीम लाला इंतहाई कमज़ोरी की हालत में अपने बिस्तरों पर पड़े ज़िंदगी के दिन पूरे कर रहे थे। वरदाराजन बम्बई शहर छोड़कर चेन्नई जा चुका था और वहीं इसका इंतकाल भी हो चुका था। इस वक़्त का वाहिद गैंग लॉर्ड अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम भी बम्बई को खैराबाद कहकर दुबई में मुकीम हो गया था। अब जीना बाई के पास ना अपनी जिस्मानी कुव्वत बाकी रही थी और ना ही वो बाजू जो कभी इसकी आवाज़ पर जमा हो जाया करते थे। गुज़श्ता चंद दिनों में डोंगरी की गलियों में जीना बाई ने जो कुछ होते देखा था, इससे इसे बड़ा दिली सदमा पहुंचा। माजी की तरह कई लोग आज भी मदद के लिए जीना बाई के दरवाजे पर आए। आने वाले ज़ारों कतार रो रहे थे कि इनके बेटे बेटियों, माओं बहनों और भाइयों को सरेआम कत्ल कर दिया गया था। इनके सरों से छतें छीन ली गई थीं। देखते ही देखते चंद लम्हात में इनकी जमा पूंजी खाक में मिला दी गई थी। लोग जोक दर जोक मदद की खातिर जीना बाई के पास आ रहे थे। जीना बाई भी अपनी भरपूर कोशिश कर रही थी कि इन लोगों के दुखों पर मरहम रख सके। जीना बाई ने इस बुरे वक्त में पुलिस वालों, सियासतदानों और हत्ता के गैंग लॉर्ड से भी राब्ता किया कि इन लोगों की मदद की जाए। लेकिन हालात के सामने आज सब बेबसी का इजहार कर रहे थे। हर शख्स का एक ही जवाब था कि पानी सर से गुजर चुका है, हालात इनके काबू में आने वाले बिल्कुल भी नहीं हैं। फसादात फूटे 1 माह का अरसा गुजर चुका था और जीना बाई देख रही थी कि किस तरह बुरी तरह कानून नाफिज करने वाले इदारे लोगों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने में नाकाम हो चुके थे। जीना बाई अपने तमाम वसाइल को बरूए कार लाने के बाद आखिरकार थक हार कर बैठ गई।
اب جو بھی اس بڑھیا کے پاس آتا وہ اسے صبر اور دعا کی تلقین کرتی۔ اب جینا بائی نے بھی اپنے گھر کی واحد کھڑکی اور دروازے کو اندر سے بند کر کے اس پر پردے ڈال لیے تھے اور باہر کے حالات اچھے ہونے کی امید پر دعائیں کرنے لگی۔ آج سے پہلے جینا بائی کو جب کبھی شور شرابے یا کسی کے جھگڑنے کی آواز آتی تو وہ کھڑکی سے باہر سر نکالتی اور جھگڑنے والوں کو زبردست ڈانٹ پلا دیتی۔ جینا بائی کی ڈانٹ سن کر ٹیڑھے سے ٹیڑھا شخص بھی سیدھا ہو جایا کرتا تھا، لیکن آج کسی کو جینا بائی کی ڈانٹ کی پرواہ نہ تھی۔ آج سینکڑوں افراد جینا بائی کے گھر کے سامنے کھڑے ہو کر نعرے بازی کر رہے تھے۔ جلاؤ گھراؤ اور قتل و غارت گیری سب جینا بائی کی آنکھوں کے سامنے ہو رہا تھا۔ جینا بائی نے لوگوں کو بڑے واسطے دیے، لیکن آج کوئی بھی اس کی سننے کو تیار نہیں تھا۔ آج ہندو مسلم فسادات کے سامنے پولیس کی طرح جینا بائی بھی بے بس نظر آ رہی تھی۔ پولیس والوں نے جینا بائی کو سختی سے منع کر رکھا تھا کہ گھر سے باہر قدم نہ رکھے، لیکن جینا بائی اس بات سے پریشان تھی کہ آخر کب تک۔ البتہ 9 جنوری 1993 کو سلیمان عثمان بیکری پر ہونے والی فائرنگ کے واقعے نے جینا بائی کے صبر کا پیمانہ لبریز کر دیا۔ اسپیشل اسکواڈ SOS نے اس شک میں کہ سلیمان عثمان بیکری میں شرپسند چھپے ہوئے ہیں، انہوں نے فائرنگ شروع کر دی۔ جینا بائی نے اس فائرنگ کو اپنی کھڑکی سے دیکھا تھا۔ اندر سے لوگ چلاتے رہے، لیکن پولیس والوں نے فائرنگ نہ روکی۔ یہ کارروائی جوائنٹ کمشنر آف پولیس RD ہیگی کے کہنے پر کی گئی تھی۔ اس واقعے میں پولیس والوں نے بلا اشتعال فائرنگ کر کے 9 مسلمانوں کو قتل کر ڈالا تھا۔ پولیس والوں کے مطابق انہیں اطلاع دی گئی تھی کہ اندر چند شرپسند لوگ موجود ہیں، لیکن تفتیش سے ایسی کوئی بات سامنے نہ آئی۔ نہ ہی اس بیکری سے کوئی شرپسند دریافت ہوا، والوں کے ہاتھ کوئی اسلحہ لگا۔ بیکری کے اندر چند بے گناہ مسلمانوں نے پناہ لے رکھی تھی، جنہیں پولیس والوں نے بے دردی سے قتل کر دیا تھا۔ اب حد ہو چکی تھی، اب جینا بائی ماننے والی نہ تھی۔ پولیس کی جانب سے سینکڑوں وارننگ بھی بے سود ثابت ہوئیں۔ بالآخر جینا بائی نے اپنے گھر سے باہر قدم رکھے۔ اپنے روایتی نفیس چکن کے لباس اور زیورات میں ملبوس جینا بائی ایک ہاتھ میں گلاب کا پھول اور دوسرے ہاتھ میں امن کا سفید جھنڈا لیے آگے بڑھنا شروع ہو گئی۔ ڈونگری کی گلیوں میں وحشت کا دور دورہ تھا، لیکن جینا بائی کا عزم بہت بلند تھا۔ وہ حالات کو خاطر میں نہ لاتے ہوئے آگے ہی آگے بڑھتی چلی گئی۔ دیکھتے ہی دیکھتے جینا بائی کے پیچھے کئی نوجوان جمع ہو گئے۔ جینا بائی اکیلی چلی تھی، لیکن اب ایک پورا قافلہ اس کے ہمراہ آگے بڑھ رہا تھا۔ یہ جلوس جہاں سے گزرتا انہیں ڈونگری کی جلتی ہوئی گلیوں کے سوا کچھ نظر نہ آتا۔ جینا بائی امن کے اس جلوس کو لے کر پنڈوانی جنکشن کی جانب بڑھ رہی تھی۔ جینا بائی بے خوف و خطر آگے بڑھتی رہی اور اس کے پیچھے ہجوم بھی چلتا رہا۔ آج ڈونگری کی گلیوں نے ایک مرتبہ پھر اسی جینا بائی کو دیکھا تھا جو پرعزم جینا بائی ہوا کرتی تھی۔ پٹھونی جنکشن کے بائیں جانب کھتری مسجد اور دائیں جانب حمیدیہ مسجد موجود تھی۔ یہ چوک دونوں کمیونٹیوں یعنی ہندوؤں اور مسلمانوں کے مابین حد فاصل تھی۔ اسی چوک پر برطانوی سامراج کی ایک نشانی پٹھونی پولیس اسٹیشن بھی واقع تھا۔ جب جینا بائی اس چوک پر پہنچی تو وہ رک گئی۔ اس چوک پر سینکڑوں جوانوں کے سربراہی کرتے ہوئے جینا بائی نے امن کا سفید جھنڈا لہرانا شروع کر دیا۔ اس دوران بھی جلاؤ گھیراؤ اور قتل و غارت گیری کے واقعات 400 جاری تھے۔ اس مجمع کو آگے بڑھتا دیکھ کر پولیس والے اپنی لاٹھیوں اور ڈھالوں کے ساتھ آگے بڑھنا شروع ہوئے۔ جینا بائی کی ضعیف ٹانگیں اس کا ساتھ نہیں دے رہی تھیں، لیکن اس کے مضبوط عزائم نے اسے وہاں کھڑا رہنے پر مجبور کر دیا۔ نہ جینا بائی کو لاٹھی چارج کا خوف تھا، نہ اس کے ساتھ موجود نوجوانوں کو۔ سب کے سب اپنی جگہ جمے کھڑے رہے۔ یوں ہی پولیس فورس اور چند شرپسند ان کے قریب آنے لگے تو تمام نوجوانوں نے جوشیلے نعروں سے ڈونگری کی گلیوں کو لرزا دیا۔ جینا بائی زندہ باد، جینا بائی زندہ باد۔ جینا بائی کی سب سے بڑی بیٹی ختیجہ اپنی ماں کی شخصیت کو 3 الفاظ یعنی نڈر، طاقتور اور منہ پھٹ میں بیان کرتی ہے۔
भतीजा बताती है कि इसकी माँ सबकी माँ थी। इनका घर झगड़ों के कसीले का मरकज था। इन झगड़ों में लोगों के घरेलू तनाज़ात से लेकर अंडरवर्ल्ड माफिया तक के झगड़े शामिल हुआ करते थे। नाज़रीन मोहतरम, तो ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करते हैं आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी, और साथ में आपसे गुजारिश है कि डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके मेरे दूसरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि उस चैनल पर आपको तंज़ो मज़ा से भरपूर वीडियोस मिलने वाली हैं। और साथ में आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको हमारी वीडियोस कैसी लगती हैं। मुंबई माफिया 2.0 की अगली एपिसोड में आपसे दोबारा मुलाकात होगी। तब तक के लिए अपने मेज़बान जमशेद मुश्ताक को दीजिए इजाज़त। अपना और अपने प्यारों का ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।